अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज सहूर या सहरी पर डिस्कशन करेंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले सहरी के वक्त की नीयत पर बात करेंगे। नीयत क्या है? नीयत दिल का इरादा है। दिल में किसी चीज़ का जो ख़याल आता है तो उसे नीयत कहते हैं। जब दिल का इरादा ज़बान पर आ जाए तो उसे नीयत नहीं कह सकते, उसको इक़रार कहते हैं। नीयत और इक़रार दो अलग अलग काम हैं। इस्लाम में जब कोई गैर मुसलमान होने का इरादा करता है यानी इस्लाम कबूल करता है तो उसको अपनी नीयत का इक़रार करना लाजिम है। उसको ज़बान से कलिमा तौहीद के अल्फाज पढ़कर अपने ईमान और इस्लाम की गवाही देनी होगी। ये उसके लिए ज़रूरी है। तो उसकी नीयत जब होती है इस्लाम कबूल करने की तो उसकी नीयत को फिर अपनी ज़बान से वो इक़रार करके फिर इस्लाम कबूल करेगा, इस्लाम में दाखिल होगा। इसी तरह जब कोई उम्रा या हज पर जाते हैं या करने की नीयत करते हैं तो फिर उम्रा और हज शुरू करते वक्त ज़बान से मखसूस अल्फाज कहने का हुक्म मिलता है, क्योंकि ये सुन्नत से साबित है, अल्लाह और रसूल का हुक्म है। तो इन दो सूरतों में नीयत को प्रोनाउंस करना ज़रूरी है। लेकिन शरीयत में नमाज, ज़कात और रोज़ा के लिए सिर्फ़ दिल में इरादा करने का हुक्म है। इन तीन फ़राइज़ में ज़बान से कुछ भी कहना सुन्नत से साबित नहीं है। नमाज, ज़कात और रोज़ों की नीयत उस अमल की तैयारी या प्लानिंग कर लेने से हो जाती है। जब हम वज़ू करते हैं और जाए नमाज बिछाते हैं तो किस इरादे से करते हैं, किस नीयत से? नमाज पढ़ने के इरादे से। इसी तरह ज़कात जब कैलकुलेट करते हैं और तय करते हैं कि किसको कितना अमाउंट देना है तो यही ज़कात की नीयत होगी। और रोज़ों की नीयत क्या है? जब आप सहरी के लिए सबके साथ बैठते हैं तो किस नीयत से और किस इरादे से? यही ना कि आज रोज़ा रखना है मैंने, इसी के साथ ही आपकी रोज़े की नीयत हो गई, ये काफ़ी होगा। इतना आपने जो सोच लिया, दिल में इरादा कर लिया कि मैंने आज रोज़ा रखना है, तो फिर यही है नीयत आपकी। रोज़े के लिए ख़ास अल्फाज नहीं है कहने की ज़रूरत। नवैतु बिसौमी गदन, कुछ इस तरह के अल्फाज मिलते हैं। मुझे तो याद भी नहीं आ रहा कि वो क्या थे अल्फाज। और इसमें देखिए जो भी दुआ थी, गदन का लफ्ज़ जो आता है ना, इसमें गदन का मतलब क्या है? कल है, टुमारो, यानी आने वाला कल। आप रोज़ा आज रखने वाले हैं और सहरी आज के रोज़े के लिए आप कर रहे हैं और फिर आप ज़बान से क्या कहते हैं कि मैं कल का रोज़ा रखने वाली हूँ। तो ये दुआ भी सही नहीं है। इसके अल्फाज जो हैं इसमें गलत अल्फाज हैं, तो इसमें कोई सेंस ही नहीं बनती कि आप आज का रोज़ा रख रहे हैं और कल की नीयत आप करें। ठीक है, तो इसको याद रखें। बहरहाल ये अल्फाज सुन्नत से साबित नहीं है। दूसरा अहम पॉइंट ये है कि सहरी को स्किप नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सहरी खाने में बरकत है और जिस्म को क़ुव्वत भी मिलती है। ऐसे अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तसहरू फ़इन्न फ़िस्सुहूरी बरका। सहरी खाओ क्योंकि सहरी खाने में बरकत है। एक और रिवायत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग अपने ऊपर सहरी को लाजिम करो, इसलिए कि वो मुबारक खाना है। अगर दिल नहीं भी मान रहा तो भी कम से कम थोड़ा सा खा लेना चाहिए। कुछ मुल्कों में रातें बहुत ही छोटी होती हैं, ख़ास तौर पर विंटर्स में मगरिब से लेके फ़जर का वक्त जो है बहुत ही कम टाइम होता है। ऐसी सिचुएशन में खजूर या कोई भी फ्रूट या खाकर पानी पी लेना, ये भी काफ़ी होगा। तीसरा अहम पॉइंट जिस पर हमने अमल करना है वो क्या है? सहरी के वक्त इस्तिग़फ़ार कसरत से करना, क्योंकि ये ग़ालिबन तहज्जुद का सबसे अच्छा वक्त होता है। रात का आखिरी पहर या आखिरी तिहाई का वक्त है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और ये हर रात होता है। और अल्लाह फरमाते हैं, मैं बादशाह हूँ,
کون ہے جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کو قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے وہ عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مغفرت مانگے کہ میں اسے بخش دوں؟ اور صبح فجر ہونے تک ایسا ہی فرماتا رہتا ہے۔ قرآن مجید میں بھی متقین کی صفات کو بیان کرتے ہوئے ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورہ الذاریات کی آیت ہے، آیت نمبر 18 میں، وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ۔ متقین وہ لوگ ہیں جو سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں۔ اسی طرح سورہ آل عمران آیت نمبر 15 سے لے کر 17 تک یہی موضوع ملتا ہے۔ کہہ دیجئے کیا میں تمہیں بتاؤں کہ دنیا کے مال و متاع، دنیا کے ساز و سامان سے زیادہ اچھی کیا چیز ہے؟ جو لوگ تقویٰ کی روش اختیار کریں ان کے لیے ان کے رب کے پاس باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہاں انہیں ہمیشگی کی زندگی حاصل ہوگی، پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور اللہ کی رضا سے وہ سرفراز ہوں گے۔ اللہ اپنے بندوں کے رویے پر گہری نظر رکھتا ہے۔ متقین لوگ ہیں جو کہتے ہیں، اے ہمارے رب، ایمان لائے ہم ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہ لوگ صبر کرنے والے ہیں، سچے لوگ ہیں، فرمانبردار ہیں اور فیاض ہیں، یعنی بہت زیادہ اللہ کی راہ میں اور دوسروں پر خرچ کرنے والے، اور سحری کے وقت اللہ سے مغفرت کی دعائیں مانگا کرتے ہیں۔ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ۔ تو سحری کے وقت استغفار کرتے ہوئے گزاریں، کم از کم استغفر اللہ کہتے رہیں، کیونکہ اس وقت موبائل یا کتاب کھول کر بخشش کی دعائیں پڑھنا پریکٹیکلی ممکن نہیں ہوگا لیڈیز کے لیے۔ لیکن دیکھیں ان آیات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو اسحار یعنی سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی اور بخشش مانگتے ہیں، تو اللہ کی نظر میں وہ متقین ہیں جن کے لیے اللہ نے بہت بڑا انعام تیار کر کے رکھا ہے۔ تو اس انعام سے ہم اپنے آپ کو محروم نہ رکھیں، استغفار کی کثرت کیا کریں۔ پھر چوتھا کام جو ہمیں کرنا ہے وہ فجر کی نماز کی پابندی، فجر کو اپنے وقت پر پڑھ لینا۔ سحری کا کام ختم ہوتے ہی کچن سمیٹنے میں لگ جائیں گے تو پھر فجر کا وقت نکل جائے گا، کہیں یہ نہ ہو کہ لیٹ کمرز کی فہرست میں ہمارا نام شمار کیا جائے، تو اس فجر کی نماز کی پابندی کرنی چاہیے۔ فجر کا وقت بہت تھوڑا ہوتا ہے اور فجر کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ فجر میں فرشتے اترتے ہیں اور فجر کی نماز کا مشاہدہ کرتے ہیں، شامل ہوتے ہیں اس نماز میں۔ قرآن کی ایک آیت میں آتا ہے، اِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا، بے شک فجر کا قرآن اس میں مشاہدہ کیا جاتا ہے، یعنی فرشتوں کا نزول ہوتا ہے اس وقت پر، اور وہ فجر میں جو قرآن پڑھتے ہیں اس کو سنتے ہیں۔ اور اللہ نے فجر کے نام سے ایک پوری سورت نازل بھی کی ہے، تو یہ بہت اہم گھڑی ہے، اس نماز کو ٹھیک ٹھیک اپنے وقت پر ادا کرنی چاہیے۔ تو آپ سب نے اہم نکات نوٹ کر لیے؟ نوٹ نہیں کریں گے تو پھر عمل کس طرح سے کریں گے؟ چلیں ایک بار پھر دوہرا لیتے ہیں۔ سحری کے وقت پر کرنے کے کام کیا کیا ہیں؟ 4 کام ہیں۔ پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ نیت کر لینا چاہیے۔ نیت کے کوئی بھی الفاظ کہنا سنت سے ثابت نہیں، تو نیت جو ہے وہ دل میں جو ارادہ آپ کریں گے تو پھر وہی آپ کی نیت ہوگی، اس کے کوئی الفاظ نہیں۔ دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ سحری کو چھوڑنا درست نہیں ہے، سحری کے کھانے میں برکت ہے تو اس کو کرنا چاہیے سحری کو۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ سحری میں استغفار کو شامل کریں، زبان سے استغفر اللہ کہتے رہیں کام کرتے کرتے۔ اور 4تھ پوائنٹ، فجر کی نماز کا اہتمام کریں، وقت کے اندر فجر کی نماز ادا کر دیں۔ تو یہ تھے آج کے نکات، تو ان کو نوٹ کر لیجئے اور ان پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔